बगैर किसी स्किल के, बगैर किसी हुनर के अगर आप भी इंटरनेट से पैसे कमाना चाह रहे हैं तो आज की ये वीडियो आपके लिए है। चलें जी, शुरू करते हैं। सबसे पहला जो तरीकाकार है वो बड़ा आसान और बड़ा कॉमन है, शायद आप इससे वाकिफ भी हों। तो आप सबसे पहले क्या करेंगे कि अपना एक YouTube का चैनल बनाएंगे। उस चैनल के ऊपर आपने डेली कम से कम एक वीडियो लाजमी ऐड करनी है। तो कुछ अरसा गुजरने के बाद जब आपके चैनल के ऊपर 4000 घंटों का वॉच टाइम पूरा हो जाएगा और आपके चैनल के ऊपर 1000 सब्सक्राइबर पूरा हो जाएगा, उसके बाद आपका YouTube का चैनल मोनेटाइज हो जाएगा। देन फिर YouTube की तरफ से आपको पैसे मिलना शुरू हो जाएंगे। सेम यही तरीकाकार हम Facebook पे अप्लाई करेंगे तो Facebook से भी हम पैसे कमाना शुरू कर लेंगे। मतलब ये कि आप अपना Facebook का एक पेज बनाएंगे। उस पेज के ऊपर आपने क्या करना है कि डेली कम से कम एक वीडियो लाजमी लगानी है। कुछ अर्सा गुजरने के बाद Facebook की तरफ से भी आपको पैसे मिलना शुरू हो जाएंगे। ठीक है जी। तो अगला हम नेक्स्ट जो तरीकाकार है वो हम डिस्कस करते हैं, वो है ऑनलाइन प्रोडक्ट की सेलिंग का। कि आप क्या करेंगे, कोई एक प्रोडक्ट होलसेल की मार्केट से उठाएंगे और उसको इंटरनेट पे बेचना शुरू कर देंगे। जैसे फेसबुक पे मार्केट प्लेस पे आप उसकी लिस्टिंग लगा सकते हैं, दराज के ऊपर, अमेज़न के ऊपर, मुख्तलिफ जगहों पे आप अपनी प्रोडक्ट को लगा के उसको बेच के भी अच्छा खासा अर्न कर सकते हैं। अगर आपके पास थोड़ी सी अमाउंट है, थोड़े से पैसे हैं, तो आप क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्ट करके भी अच्छा खासा अर्न कर सकते हैं। अब अगला सवाल ये बनता है कि क्रिप्टो करेंसी है क्या। बेसिकली जैसे हमारे पास अज़ाफ़ी पैसे होते हैं, हम क्या करते हैं, हमारी लोकल बैंक जो होती है जैसे HBL है, MCB है, उसके अंदर हम अपनी अमाउंट को डिपॉजिट कर देते हैं। तो साल गुजरने के बाद बैंक की तरफ से हमें कुछ प्रॉफिट दिया जाता है, वो 10% होता है या 15% होता है। ठीक है जी, तो वो फिक्स होगा। लेकिन क्रिप्टो करेंसी के केस में ये भी एक तरह से ऑनलाइन बैंक आप इसको समझ सकते हैं। तो अगर आप इस पे इन्वेस्ट करेंगे तो इसकी प्रॉफिट जो है वो फिक्स नहीं है। इसकी प्रॉफिट हो सकता है आज 30% हो, कल 50% हो, 2-3 दिन बाद 70% पे जा सकती है। तो इस तरीके से भी लोग अच्छा खासा अर्न कर रहे हैं। नेक्स्ट है जी, अगर आपके पास कोई स्किल नहीं है तो आप कंटेंट राइटिंग भी कर सकते हैं। आप कहेंगे कि कंटेंट राइटिंग एक स्किल है जो कि सीखने के बाद लोग कंटेंट राइटिंग का काम करते हैं, लोगों को सर्विसेज देते हैं। जी हाँ, आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं। लेकिन चूंकि वक्त के साथ साथ कुछ स्किल्स या कुछ हुनर ऐसे होते हैं कि जो बड़े कॉमन हो जाते हैं, या आप कह सकते हैं कि वो यूजलेस हो जाते हैं। इसकी अगर हम एग्जांपल लें तो कंटेंट राइटिंग के हवाले से चैट जीपीटी एक नया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का चैट बॉट इंट्रोड्यूस हुआ है वर्ल्ड के अंदर, जिसको लोग बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। कंटेंट राइटिंग के लोग इससे किस तरीके से बेनिफिट उठा सकते हैं बगैर कंटेंट राइटिंग का कोर्स किए, अब वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। जैसे आप गूगल पे जाते हैं तो कोई भी आपने इन्फॉर्मेशन ढूंढनी हो तो आप गूगल पे सर्च करते हैं। इसी तरीके से आप जाएंगे चैट जीपीटी के ऊपर और वहाँ पे जाके जिस टॉपिक का आपने मजमून लिखवाना है, जिस टॉपिक के ऊपर आपने आर्टिकल लिखवाना है, आप उसका टाइटल लिखोगे और साथ वर्ड्स बता दोगे कि वो मजमून या वो आर्टिकल आपने कितने अल्फाज में लिखवाना है। मिसाल के तौर पे मैंने एक आर्टिकल लिखवाना है हेल्थ और वेलनेस के ऊपर, तो मैं जाऊंगा चैट जीपीटी के ऊपर और वहाँ पे जाके लिखूंगा टॉपिक हेल्थ एंड वेलनेस और आगे 500 दूंगा, तो चैट जीपीटी मुझे
خود سے 500 ورڈز کا آرٹیکل لکھ کے دے دے گا اور وہ بھی 1 منٹ سے کم ٹائم میں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس میں ہم نے کچھ بھی نہیں کرنا، صرف ہم نے ٹاپک لکھنا ہے، ٹائٹل لکھنا ہے، اور اس کے بعد کیا ہوگا کہ ہمارا جو آرٹیکل ہے وہ 1 منٹ کے اندر لکھا جائے گا۔ ٹھیک ہے جی۔ اس کے ساتھ ساتھ دنیا میں بہت ساری ایسی ویب سائٹس ہیں، بہت ساری ایسی اپلیکیشنز ہیں جن کو آپ استعمال کرتے ہیں، جب ان کا کنٹینٹ شیئر کرتے ہیں، ان کی پوسٹیں شیئر کرتے ہیں تو وہ آپ کو پیسے دینا شروع کر دیتے ہیں، لیکن ان کی کچھ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہوتی ہیں کہ آپ نے ان کو فالو کرنا ہوتا ہے، اس کے بعد وہ آپ کو پیسے دینا شروع کر دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی۔ یہ تو ہو گیا ان لوگوں کے لیے یہ تمام چیزیں جن کے پاس کوئی بھی ہنر نہیں ہے، کوئی بھی سکل نہیں ہے۔ اب آتی ہیں ان لوگوں کی طرف جن کی کم از کم ایجوکیشن ہے، میٹرک یا میٹرک سے زیادہ، ایف اے، بی اے، ایم اے، ایم فل، پی ایچ ڈی، اور یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ لوگ جن کے پاس انٹرنیٹ کی کوئی سکل ہے، انٹرنیٹ کا کوئی ہنر ہے، تو وہ کس طریقے سے انٹرنیٹ سے پیسے کما سکتے ہیں۔ نمبر 1 جو طریقہ ہے جو پوری دنیا میں بڑا پاپولر ہے وہ ہے فری لانسنگ۔ ٹھیک ہے جی۔ اب سوال یہ بنتا ہے کہ فری لانسنگ ہوتی کیا ہے؟ کوئی بھی ایک پرسن جس کے پاس انٹرنیٹ کا کوئی سکل ہے، انٹرنیٹ کا کوئی ہنر ہے، وہ اس ہنر کو نیٹ پہ جا کے سیل کرتا ہے، مطلب یہ کہ لوگوں کو سروسز دیتا ہے اور اس کے بدلے ان سے پیسے چارج کرتا ہے۔ یہ جو سارا پروسیجر ہے اس کو بولتے ہیں فری لانسنگ۔ ٹھیک ہے جی۔ اب انٹرنیٹ کی سکل کون سی ہیں؟ انٹرنیٹ کی سکل مثال کے طور پہ ویب سائٹ بنانا، ڈیجیٹل مارکیٹنگ، گرافک ڈیزائننگ، ٹھیک ہے جی، ایپ ڈیولپمنٹ، مختلف قسم کی انٹرنیٹ کی سکلز ہیں۔ ٹھیک ہے جی۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کے پاس کوئی انٹرنیٹ کی سکل نہیں ہے، جسٹ آپ کے پاس تعلیم ہے، تو آپ کیا کر سکتے ہو؟ آن لائن ٹیچنگ کر سکتے ہو۔ زوم کے ذریعے کلاسز لے کے ٹیچنگ کے ذریعے بھی آپ اچھا خاصا ارن کر سکتے ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ اپنا لیکچرز کو ریکارڈ کر کے بہت ساری ایسی پیڈ ویب سائٹس ہیں جہاں پہ جا کے آپ ان کو لگا سکتے ہیں۔ کوئی بھی بندہ جو آپ کا کورس سنے گا تو اس کے بدلے وہ آپ کو پیسے دے گا۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ تو اس کے ساتھ ساتھ ایفیلیٹ مارکیٹنگ یہ بڑی پاپولر ہے کہ آپ کسی اور بندے کی کسی پروڈکٹ کو بیچیں گے، سیل کریں گے اور بیچ میں اپنا کمیشن لیں گے، لیکن اس کا پلس پوائنٹ یہ ہے کہ آپ نے 1 روپیہ بھی نہیں لگانا، آپ نے مڈل مین کا کردار ادا کرنا ہے، کسی اور کی پروڈکٹ کسی اور کو بیچنی ہے اور بیچ میں اپنا کمیشن لے لینا ہے۔ تو یہ بھی دنیا میں بہت پاپولر ہے۔ اس کے بعد ہے جی آن لائن سروے۔ دنیا میں بیسیکلی مختلف کمپنیز جو ہیں وہ اپنی پروڈکٹ یا سروسز کے حوالے سے آن لائن سروے کرواتی ہیں کہ لوگ اس کے بارے میں رائے دیں۔ تو اگر آپ آن لائن سروے کرتے ہیں کسی بھی کمپنی کے لیے تو کیا ہوگا؟ وہ کمپنی وہ سروے مکمل ہونے کے بعد آپ کو پیسے دے دے گی۔ یہ تو بڑے کامن سے میتھڈ تھے جو ہم نے ڈسکس کیے ہیں۔ انشاءاللہ آنے والے ڈیز میں ہم کوشش کریں گے کہ تمام چیزوں کو 1 بائی 1 سٹیپ وائز ہم ڈسکس کریں اور ڈیٹیل میں دیکھیں کہ لوگ اس سے کیسے کما رہے ہیں، بلکہ میں آپ کو پرفارم بھی کر کے دکھاؤں گا۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ ہماری ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنے کا بہت شکریہ، اور آنے والے ڈیز میں ان تمام ٹاپک کے اوپر ڈیٹیل میں ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور لائک کریے گا، سبسکرائب کریے گا۔ تھینک یو سو مچ۔